मुसलमानों को अस्सलाम वालेकुम। और आज मेरे मुखातिब तुन्नी मुनीस और उनकी ऑडियंस यानी कि अंधभक्त दर्शक, कुफर हमेशा हक का सामना नहीं कर सकता, क्योंकि कुफर हमेशा झूठ का सहारा लेता है। एक अरसे से इन झूठे एक्स मुस्लिम्स ने बड़ी ही बेशर्मी से अपना धंधा, जो कि इस्लाम को बदनाम करने के नाम पर चला रखा था, उसका सूरज गुरूब होता नजर आ रहा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीम की तरफ से पै दर पे वार की वजह से इनकी बौखलाहट, इनकी शिकस्त, सब इनके एक्शन से साफ जाहिर हो रही है। इनका हमें डिबेट का चैलेंज करना और फिर करके मुकर जाना, हमारे चैलेंजेस को एक्सेप्ट ना करना, अपना धंधा चलाने के लिए बार बार झूठ का सहारा लेना, ये सब जाहिर करता है कि ये वो खोखले ड्रम हैं जो सिर्फ बज रहे हैं बिना किसी बेस के। और अब शर्म व हया और एथिक्स का गला घोंटती हुई एक ऐसी मानव जाति जिसके बारे में ये समझ नहीं आता कि इसके बर्थ सर्टिफिकेट में औरत, मर्द, ट्रांसजेंडर या फिर अनहोनी घटना आखिर किस बॉक्स पर टिक लगा होगा। जी, मैं बात कर रही हूँ काली माता की पायरेटेड वर्जन काली दासी की, जो कि थोबड़े से ट्रांसजेंडर, कर्मों से जादूगरनी और आवाज से भूतनी मालूम होती है। आप भी सोच रहे होंगे कि अलीना को क्या हो गया है, जो जूते चप्पल उठाकर काली दासी को ऐसे मार रही है जैसे कि घर के स्टोर में कोई घुसी चूहिया को भगा भगा कर मारा जाता है। तो इस बात का जवाब आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जिसको पढ़ने के बाद कुछ यूं समझ आता है कि अलीना, तुम्हारी लेडीज स्पेशल की रीसेंट एपिसोड देखकर मुझे इतनी मिर्ची लगी, जिसमें तुमने मेरी जन्म कुंडली तक खोल डाली कि मैं जब जब अपना चेहरा आईने में देखती हूँ तो खुद पर थूकने का मन करता है। पर मेरे पास कोई चारा ही न था कि मैं तुम्हारी स्ट्रीम में दिखाए गए सबूतों को झुटला सकती। झुटलाती भी तो कैसे? टुन्नी मन बुद्धि तो है, मगर इतने भी नहीं। झट से पकड़ लेते कि मैं एक झूठी हूँ। मगर अब तीर कमान से निकल चुका था। अब तक 2500 लोगों ने वो स्ट्रीम देख ली थी और लोगों तक मेरी पोल ना खुले तो मैं बड़ी ही कायरता और बेशर्मी के साथ मैंने वो काम किया जो अब तक किसी एक्स मुस्लिम ने नहीं किया या फिर आपकी किसी टीम के मेंबर ने ना किया था। खुद का झूठ छुपाने के लिए और तुम्हारे सच को दबाने के लिए उस वीडियो पर कॉपीराइट स्ट्राइक मार दिया और वीडियो को हटवा दिया। जोक अपार्ट, स्क्रीन पर मौजूद ईमेल आप सब देख सकते हैं कि सारा खान यानी काली दासी ने कॉपीराइट स्ट्राइक मारते हुए मेरी स्ट्रीम को यूट्यूब से रिमूव करवा दिया। शायद वो इस गलत फहमी की शिकार है कि वो किन्नर की तरह कॉपीराइट स्ट्राइक देकर हमें सच बोलने से रोक पाएगी, लेकिन वो ये नहीं जानती कि मैं अब रुकने वाली नहीं हूँ, बल्कि पहले से ज्यादा तुम्हारे पोल खोलूंगी मैं। अब तक हमारी टीम या फिर तुम्हारे एक्स मुस्लिम की तरफ से किसी ने भी ऐसा हिजड़ापन नहीं दिखाया। सो द अवार्ड फॉर द बेस्ट ट्रांसजेंडर गोज टू एक्स मुस्लिम कालिदासी जी। यानी इस बात का श्रेय जाता है एक ऐसे किन्नर को जिसने अपनी लूटिया मूवमेंट का मुंह काला करके रख दिया है। अब मैं डायरेक्ट मुखातिब हो रही हूँ इस आम इमली एलियन को यानी कालिदासी को। कालिदासी जी, कुछ तो ख्याल कर लेती उस झूठी इज्जत का जिसका तुम और तुम्हारे जैसे एक्स मुस्लिम दिन रात ज्ञान पीलते। बात हमारी टीम की हो या आपके तरफ के लोगों की, दोनों तरफ से ये बात अंडरस्टूड थी कि हम एक दूसरे की वीडियोस पर रिव्यू वीडियो भी बनाया करेंगे। एक दूसरे के ऑब्जेक्शंस पर रेफ्यूटेशन देने के लिए कंटेंट भी यूज किया जा सकता है। ये एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ एक कॉमन सेंस की बात भी है जो शायद तुम्हें समझ नहीं आई, क्योंकि इसके अलावा कोई और रास्ता है भी नहीं। क्योंकि आप एतराज़ात करते हैं, जवाब लेने के लिए हमारे प्लेटफॉर्म्स पे भी नहीं आते, यानी आप लोग दुम दबाकर अपने ही चैनल्स पर बैठे रहते हो। और आपकी लूटिया मूवमेंट का सो कॉल्ड क्लेम भी यही है कि हम जी इंसानियत की एजुकेशन और अवेयरनेस का काम करते हैं, मगर आपकी इस स्ट्राइक से, इस हरकत से तो धंधे की फीलिंग्स आ रही हैं, एजुकेशन की नहीं। अगर एजुकेशनल पर्पस के लिए होती तो आप क्रिटिसिज्म को बर्दाश्त करती, जैसे हम क्रिटिसिज्म्स को बर्दाश्त करते आ रहे हैं और अब भी कर रहे हैं और करते रहेंगे। जवाब लेने के लिए आप हिम्मत तो जुटा नहीं पाती हो, फिर आपके सवालात के जवाब देने के लिए हमारे पास सिर्फ यही हल बचता था कि हम आपके एतराजात को उठाकर ऑडियंस के सामने चलाकर
پھر اس کا جواب دے دیں۔ لیکن جس طرح آپ نے میری سٹریم کو کاپی رائٹ سٹرائک دیکھ کر اس بات پر سٹیمپ لگا دیا ہے کہ آپ لوگوں کا مقصد صرف اور صرف اعتراضات کرنا ہی ہے، نہ کہ اس کا جواب لینا، کیونکہ اگر جواب دے دیے جائیں تو آپ کے اعتراضات اور آپ کی حیثیت باقی نہیں رہتی۔ اب جب یہ بات طے ہو گئی ہے کہ آپ نہیں چاہتی کہ میں آپ کی اعتراضات پر جواب بناؤں، تو فائنلی نہ چاہتے ہوئے بھی میرے پاس کوئی آپشن نہیں رہتا، اور وہ یہ ہے کہ میں آپ کو پبلکلی چیلنج کروں ڈیبیٹ کا، ایون دو آپ کبھی بھی وردی اپوننٹ نہیں رہی میرے لیے۔ لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی کرنی پڑتی ہیں جہاں آپ نہ چاہتے ہوئے بھی لوگوں تک حقیقت پہنچانے کے لیے کر جاتے ہو۔ کالی داسی جی، میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں کہ اگر آپ واقعی میں ایک اچھی اور سچی کالی ماتا کی بھکت ہو اور آپ کو کسی چیز کا بھے نہیں ہے، تو آ جائیے، ہم کسی نیوٹرل پلیٹ فارم پر ڈسکس کر لیتے ہیں۔ آپ کا سناتن دھرم اور میرا اسلام فیصلہ پبلک کرے گی۔ لیکن اگر آپ نے چیلنج ایکسیپٹ نہ کیا اور سٹرائک بھیجنے کی گھنونی حرکت اسی طرح کنٹینیو رکھی، تو یہ آپ کی کائرتا اور ڈیفیٹ کا کھلا ثبوت ہوگا۔ کہنے کے تو کالی داسی جی آپ موٹیویشنل سپیکر بنتی ہیں، لیکن ایک پروگرام، صرف ایک پروگرام اور ایک کرٹیسزم تک آپ برداشت نہیں کر سکتے۔ آپ کے اندر وہ شمتا ہی نہیں۔ وومن امپاورمنٹ کی بات کرتی ہیں، چکنی چپڑی گیان پیلتی ہیں، لیکن خود مہیلاؤں کے چینلز کو سٹرائک بھیجنے لگی ہیں۔ آپ کی اس حرکت سے کالی داسی جی آپ کا پول کھل گیا ہے۔ آپ کے لیے کیول اپنی عیاشی اور آزادی کے سوا کسی بھی مہیلا کی امپاورمنٹ کا کوئی وجود نہیں ہے۔ آئیے ایک ایگزامپل سیٹ کرتے ہیں کہ کس طرح ایک ریورٹ مسلم مہیلا اور سناتنی مہیلا اچھے سے ڈسکشن کر سکتی ہیں۔ یہ تھا میرا پیغام کالی داسی کے نام، جس کو اس تک پہنچانا ہے اب ٹنیوں کا کام۔ میں آشا کرتی ہوں کہ اب ٹنی اپنا دھارمک کرتویہ کا پالن کریں گے اور کالی داسی کو ڈیبیٹ کے لیے تیار کریں گے۔ دھنیہ واد۔ اب میرا پیغام ان مہا چیمپئنز کے نام جو سوشل میڈیا پر لوٹیا موومنٹ کے کرتا دھرتا ہیں، کہ کیا آپ کالی داسی کی اس گھنونی حرکت سے واقف ہیں؟ کیا اب یہی پیٹرن فالو کیا جائے گا؟ اور کیا آپ سپورٹ کریں گے کالی داسی کو؟ میرے خیال سے ہرگز نہیں۔ آپ نہیں کریں گے یا ہماری ٹیم کا کوئی بھی ممبر کبھی بھی ایسی گھنونی حرکت کو نہ تو اون کرے گا نہ انڈورس کرے گا، کیونکہ اس حرکت کو انڈورس کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ کی لوٹیا موومنٹ بری طرح فیل ہو چکی ہے۔ ہم یہی چاہتے ہیں کہ آپ کی طرف سے ایک اچھا جیسچر آئے، اور جو حرکت کالی داسی کی طرف سے ہوئی ہے اس کو کنڈیم کرنے کی ایک اچھی ایگزامپل سیٹ کریں، تاکہ اچھے ماحول میں اعتراضات اور اس کا ریفیوٹیشن کر کے آڈینس کو انفارم رکھا جائے۔ اور اسی وجہ سے ہماری ایمان یونین کی ٹیم نے پبلک اناؤنسمنٹ کی تھی، جس میں ہماری ٹیم کے چینلز کو مینشن کر کے الاؤ کیا گیا تھا کہ آپ ان چینلز کے کانٹینٹ کو ریفیوٹیشن یا کرٹیسزم کے لیے یوز کر سکتے ہیں۔ ہماری طرف سے کوئی بھی کاپی رائٹ سٹرائک نہیں آئے گی۔ اس ویڈیو کے اختتام پر میں آڈینس کی توجہ اس بات پر لانا چاہتی ہوں کہ ہماری ٹیم نے ہمیشہ سے ہی میوچول انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ سیکھنے، سکھانے اور پبلک اویئرنیس کے مشن کو جاری رکھا ہے۔ جیت ہمیشہ سچ کی ہوتی ہے اور جھوٹ ہمیشہ پیٹھ پر وار کرتا ہے اپنی کائرتا کی وجہ سے۔ آخر میں یہی کہوں گی کہ کالی داسی آپ کا سٹرائک مارنا یہ بتاتا ہے کہ آپ بڑے کان لگا کر ہماری سٹریم کو سنتی ہو اور ابھی سن بھی رہی ہو، تو میرا چیلنج ایکسیپٹ کرو، ورنہ میں اس کو آپ کی ڈیفیٹ سمجھوں گی۔ تو اوکے ناظرین، آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو یہیں تک اینڈ ہوتی ہے۔ لیٹسٹ اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائیں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔